हैं 4 भाई, ये भी ऑक्सीजन की कमी की वजह से मर गए हैं। देखें हालात बहुत ज्यादा खराब है हमारी इस टाइम कोई हेल्प नहीं की जा रही, सब बस बता रहे हैं कि हेल्प हो रही है। यहाँ जूं हम आगे तक जाते रहेंगे तो गाड़ियां यहाँ फंसी हुई हैं। सानिया मरी, हराक, अश्कबार, फिजा सोगवार, मरी की सैर को जाने वाले मौत की वादियों में जा सोए 22 अफराद की लाशें आबाई इलाके पहुंची तो कोहराम मच गया। मरहुमीन का सफर आखिरत रावलपिंडी, लाहौर, इस्लामाबाद, मर्दान और कामुकी में समेत दीगर इलाकों में नमाज जनाजा की अदायगी। मरी में पाक फौज और दीगर इदारों का रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। कुलडना से बाड़िया के 3 किलोमीटर इलाके में हैवी मशीनरी से बर्फ हटाने का सिलसिला जारी। बेशतर इलाके ताहाल बिजली से महरूम, मोबाइल फोन सर्विस जुज़वी बहाल। मुतासरा इलाकों में फंसे 60% सयाह वापस लौट गए। वज़ीर आला पंजाब भी मरी पहुंच गए, इमदादी कामों का जायजा लिया। मरी ताहाल मुकम्मल बहाल ना हो सका। बाड़ियां और दरिया गली में अब भी गाड़ियां फंसी हुई हैं। मुतासरीन इमदाद के मुंतजर। कोजा गली में सयाहों को खुराक की कमी का सामना। बाग आजाद कश्मीर में भी कई राब्ता सड़कें बंद। सानिया मरी के बाद सयाहों ने सुधन गली और लजडना का रुख कर लिया। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का सयाहों के अब भी मरी में फंसे होने पर इजहार तशवीश। कहा साबित हो गया मुल्क में हुकूमत नाम की कोई चीज नहीं। सानिया मरी से मुतालिक हुकूमत सच्चाई और असल हकाइक बताए। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने मरी में सयाहों की अमवात का जिम्मेदार हुकूमत को करार दे दिया। कहा ये छोटा सा शहर नहीं संभाल सकते, मुल्क क्या चलाएंगे। पीटीआई का इंजन एक कदम भी नहीं चल सकता। हम तमाम लावारिसों के वारिस बनेंगे। इनकलाब का रास्ता अब कोई नहीं रोक सकेगा। सानिया मरी जिम्मेदार कौन, मजलूम भी अवाम और जालिम भी अवाम। मौका परस्तों ने परेशान हाल लोगों को लूटने में कोई कसर न छोड़ी। होटल का किराया 50,000 रुपए तक मांगा गया। खाने पीने की अशिया के दाम भी हजारों गुना बढ़ा दिए गए। बस किराया भी 150 रुपए से फी सवारी 1000 रुपए वसूल किया गया। आजाद कश्मीर में बर्फ से मुतासर इलाकों में सयाहों को जाने से रोक दिया गया। सानिया मरी के सोग में वादी नीलम का स्नो फेस्टिवल भी मुलतवी। वादी कागान में बर्फबारी थम गई। शुगरान, कागान, नारान में 3 फीट से ज्यादा बर्फ पड़ी। शुगरान में सयाहों का दाखिला बंद कर दिया गया। असिस्टेंट कमिश्नर बालाकोट ने हिदायत की है सयाह वादी कागान का रुख न करें। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों की तबाही। पीडीएमए ने रिपोर्ट जारी कर दी। मुख्तलिफ हादसात में 12 अफराद जाँ बहक, 29 जख्मी हुए। 22 मकानात को जुज़वी नुकसान भी पहुंचा। खैबर के इलाके अकाखेल शहीद मुंजा में बारिश के 22 मकान की छत गिर गई। मलबे तले दबकर बहन भाई जाँ बहक हो गए। मुल्क भर में गैस का बहरान, अवाम परेशान। सिंध, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में गैस की शदीद किल्लत। कहीं गैस बिल्कुल गायब तो कहीं प्रेशर का मसला। सख्त सर्दी में अवाम की मुश्किलात बढ़ गईं। मुल्क में कोरोना के वार जारी। मजीद 7 अमवात। 24 घंटे में 1572 केसेस रिकॉर्ड। शरह 3.16% रिकॉर्ड। पंजाब में ओमिक्रॉन पंजे गाड़ने लगा। मजीद 17 अफराद मुतासर। तादाद 295 हो गई। सिंध में नए बल्दियाती कानून के खिलाफ जमात इस्लामी का कराची में सिंध असेंबली के बाहर धरना 10वें रोज भी जारी। मुजाहिदीन का मुतालबे से पीछे न हटने का ऐलान। बिल काला कानून करार दिया। कहा फौरी वापस लिया जाए। वज़ीर आला सिंध की मेजबानी में 6ठी सूबाई राबता कमेटी का इजलास। वफाकी वज़रा असद उमर, अमीनुल हक और कोर कमांडर कराची समेत दीगर मुतालिका हुकाम की शिरकत। कराची में गुज्जर नाला और औरंगी टाउन के नालों की सफाई समेत शहर में दीगर मंसूबों से मुतालिक तबादला ख्याल।
ووٹ کسی اور کو ملا لیکن خدمت پیپلز پارٹی کر رہی ہے. ایڈمنسٹریٹر کراچی اور ترجمان سندھ حکومت مرتضی وہاب کی پریس کانفرنس. کہا سندھ حکومت کراچی میں 18 منصوبے شروع کرنے جا رہی ہے. شیر پاؤ کالونی میں اسپورٹس کمپلیکس بنانے کا فیصلہ کیا ہے. آئندہ چند ہفتوں میں کام ہوتا ہوا بھی نظر آئے گا. IMF کا قرضوں کے اجرا سے متعلق اجلاس 12 جنوری کو ہوگا. اجلاس میں پاکستان کی قرض بحالی کا ایجنڈا پیش نہ ہونے کا امکان. IMF پاکستان مشن کے سربراہ کی تبدیلی کے باعث پاکستان سے متعلق جائزہ پیش نہیں ہوگا. سیالکوٹ میں زمین کے تنازع پر معمر خاتون پر سرعام بدترین تشدد. ملزمان نے خاتون کو بالوں سے پکڑ کر گھسیٹا, جوتوں اور ڈنڈوں سے بھی تشدد کا نشانہ بنایا. ویڈیو وائرل ہو گئی. حافظ آباد میں پولیس نے اندھے قتل کا سراغ لگا لیا. نوجوان کو قتل کرنے کے بعد لاش کو جلانے والے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا. دوران تفتیش ملزمان کا اعتراف جرم. ننکانہ صاحب کے علاقے شاہ کوٹ میں پولیو رضاکار کو قتل کر دیا گیا. ڈاکٹر ساحر حمید کو 2 روز قبل اغوا کیا گیا تھا. ملزمان نے قتل کے بعد لاش کو رسی سے باندھ کر نہر میں پھینک دیا. ورثا کے مطابق ملزمان نے 5 لاکھ تاوان مانگا تھا. تاوان کی ادائیگی کے باوجود ڈاکٹر ساحر کو قتل کر دیا گیا. کوئٹہ میں مشرقی بائی پاس کے قریب CDD کی کامیاب کارروائی. کلعدم تنظیم کے 6 دہشت گرد مار گرائے. مقامی کمانڈر اصغر بھی مارا گیا. اسلحہ اور دھماکہ خیز مواد برآمد. کراچی کے اورنگی ٹاؤن میں شادی کی تقریب میں ہوائی فائرنگ. 10 سالہ معصوم بچی جان سے گئی. مدیحہ کے سر پر گولی لگی. ملزمان کو گرفتار نہ کیا جا سکا. چترال میں شہری کو جنگلی جانور کے ساتھ ویڈیو بنانا مہنگا پڑ گیا. لومڑی کو باندھ کر ویڈیو بنانے والے نوجوان کو محکمہ وائلڈ لائف کے اہلکاروں نے گرفتار کر لیا. متعدد ممالک میں کورونا اور اومیکرون ویریئنٹ کا سونامی. امریکہ میں یومیہ کیسز کی شرح 5 لاکھ تک پہنچ گئی. برطانیہ میں مزید 1,46,000 کیسز اور 313 اموات رپورٹ. فرانس میں مزید 3 لاکھ کیسز رپورٹ. پیرس اور اٹلی سمیت متعدد شہروں میں لاکھوں افراد کا پابندیوں کے خلاف احتجاج. بھارت میں 1,40,000. آسٹریلیا میں ریکارڈ 1,16,000 سے زائد کیسز. میکسیکو اور چین میں بھی کورونا کیسز میں اضافہ. ایتھوپیا میں پناہ گزین کے کیمپ پر فضائی حملہ. بمباری میں 56 افراد ہلاک. 30 سے زائد زخمی. خواتین اور بچے بھی شامل. ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ. ایرانی جنرل قاسم سلیمانی کے قتل کا معاملہ. ایران نے 51 امریکی حکام پر پابندی عائد کر دی. امریکی چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف جنرل مارک ملی, سابق قومی سلامتی مشیر رابرٹ اوبرائن بھی شامل. ایرانی وزارت خارجہ کے مطابق ان افراد کے ایران میں موجود اثاثے ضبط کر لیے جائیں گے. برازیلین ریاست مناز گیریس میں سیاحوں کی کشتیاں خوفناک حادثے کا شکار. پرناز جھیل پر اچانک چٹان کا ایک بڑا ٹکڑا 3 کشتیوں پر آن گرا. حکام کے مطابق حادثے میں 7 سیاح ہلاک, 3 لاپتہ ہیں. 32 زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا.